तुम कहाँ थे जब अपने पहली बार खुदावंद यसू मसीह की खुशखबरी सुनी थी? तो आप कहाँ थे? अच्छी खबर, वो खुशखबरी जो हम सब के लिए दस्तयाब है। तुम कहाँ थे? हेलो और दी बुर्ज में खुश आमदीद। मेरा नाम पादरी रैंडी जोन्स है। ये मेरी बीवी नैन्सी है और हम आज इस नई सीरीज का आगाज करते हुए यसू मसीह की खुशखबरी मरकज़ की इंजील से शेयर करने पर खुश हैं। हम खुश हैं कि आप हमारे साथ देख रहे हैं और हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ शामिल हों और अगले 16 हफ्ते अगले 3 माह तक हमारे साथ रहें जब हम पूरी इंजील मरकज़ का जायजा लेंगे। हम पुरजोश हैं कि पीटर किया तबलीग कर रहे थे और जो मार्क ने लिखा और मत्ती, मरकस और लूका सब मुतवाज़ी है। इंजील बहुत खूबसूरत, तस्दीक शदा और काबिल एतमाद है और आप इस बारे में बहुत सी बसरतें सीखेंगे। आप समझ जाएंगे कि सहीफ़े की तहरीर, अब समझेंगे कि इसे इब्तिदाई चर्च की गैर बाबल अदब और तहरीरों से कैसे तस्दीक हुई है और हम ये आपके साथ शेयर करने के लिए पुरजोश हैं। और यही वो तालीमात हैं जो हम अपने स्कूल दी बुर्ज स्कूल ऑफ मिनिस्ट्री में शेयर करेंगे, जिसमें 300 से ज़ायद तलबा, 5 कैंपसेस हैं। हमारे पास पाकिस्तान में और भारत में 2 हैं। हम अब ये खुशखबरी 4 मुख्तलिफ ज़ुबानों में शेयर कर रहे हैं, जिनमें अंग्रेज़ी भी शामिल है। तो हमारे साथ शामिल हो जाओ और खुदा तुम्हें भरपूर बरकत दे। नैन्सी, आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो। शुक्रिया। हम यहाँ गर्मियों में हैं। अपने दोस्तों को बताएं कि हम कहाँ पहुँचे हैं और क्या कर रहे हैं। हम कंसास में हैं। हम अब कंसास में हैं टूट और हम यहाँ 4 या 6 हफ्ते के लिए वापस हैं। हमें यकीन नहीं है, लेकिन हम वही कर रहे हैं जो हमें लगता है कि खुदा ने हमें बुलाया है। और इस वक्त हम यहाँ अपने ख़ानदान की खिदमत कर रहे हैं, अपनी बेटी और इसके शौहर और उसके बच्चों की खिदमत कर रहे हैं और उनके साथ होना और उनसे मिलना अच्छा लगता है। और हमारे पास एक बेहतरीन चर्च है जिसमें हम यहाँ जाते हैं, और वो करास पॉइंट चर्च, पावल में पादरी एंडी और मिशेल पार्क्स के साथ। और हम वहाँ घर जैसा महसूस करते हैं और ये बस दिलचस्प है। हम बाहर आरवी पार्क में हैं जहाँ हम यहाँ रहते हैं, और ये थोड़ा सा हुआ थोड़ी चल रही है, तो सब्र करें। कैमरे में कुछ हलचल हो सकती है, लेकिन वो हुआ की वजह से है। और हम खुदा की मौजूदगी से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं और यहाँ कुदरत में मौजूद हैं, और यहाँ शहद की मक्खियाँ, भीड़ें और सब कुछ भी हमारे साथ है। तो शायद उन्हें यसू मसीह की खुशखबरी चाहिए। चले जाओ। ठीक है, तो हमें बताएं कि हम क्या करने जा रहे हैं। खैर, हम मरकज़ की इंजील में दाखिल होंगे और हम आपको रोज़ाना हमारे लिए और बुर्ज मिनिस्ट्री के लिए दुआ करने की तरगीब देंगे। हम मुख्तलिफ ममालिक में सैकड़ों पादरियों और कलीसाई रहनुमाओं को उठा रहे हैं जो इंजील को बांट रहे हैं। जैसा कि अब जानते हैं, वो मशरिक़ वस्ता में आर्ज़ी अमल ला रहे हैं और सच्चाई की भूख है और सच्चाई लोगों को आज़ाद करेगी। हमारी दरख्वास्त है कि आप हमें टेक्स्ट और ईमेल्स के ज़रिए हौसला अफजाई करें, और फिर जब रूह अल कुद्स आपके दिल पर ले तो आप मिशन के लिए क्या कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि आप अपने मकामी चर्च, जहाँ भी आप अपनी वजारत की मदद हासिल कर रहे हैं, वहाँ उशर दें। हम अपने वसाइल को मिशनों के लिए देने पर भी यकीन रखते हैं। हमारा माहाना हदफ तकरीबन $700 मज़ीद वाबस्ता आमदनी है, क्योंकि खुदा इस स्कूल को 60 तलबा से बढ़ाकर 7 मुख्तलिफ कैंपसेस में 300 से ज़्यादा कर रहा है। हमें कुछ काम की ज़रूरियात है और हमें बड़े ग्रुप्स के लिए बड़ा टीवी खरीदना पड़ता है। हमें कुछ कैंपसेस के लिए मज़ीद कुर्सियाँ खरीदनी होंगी और हमें उन पादरियों की हिमायत करनी होगी जो इसकी निगरानी कर रहे हैं। 7/27 अप्रैल को हम पाकिस्तान जा रहे हैं और ये जवाबदेही का हिस्सा है। हम देखते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, कैसे चल रहा है। हम अगले साल अप्रैल में इंटरव्यूज़ करेंगे और रहनुमाओं का इंतखाब करेंगे। तो अब से अगले 6-7 महीनों तक हम क़ियादत की महारतें और यसू की तालीमात सिखाएंगे। हम ज़्यादा जादूबाजी नहीं सिखाते। हम ज़्यादातर सिर्फ इंसान की फ़लसफ़ा नहीं सिखाते। हम वही सिखाते हैं जो खुदा कहता है और हम उसके लिए पुरजोश हैं। हम यकीन रखते हैं कि बाइबल के पास तमाम जवाबात हैं
اور اس نے ہماری رہنمائی کی ہے اور ہم اس کے لیے شکر گزار ہیں۔ تو اگر آپ چاہیں تو اپنی بابل مرقس کی انجیل کے لیے کھولیں۔ نینسی ابھی پڑھنے والی ہے، لیکن میں انجیل اور اس مطالعے کے بارے میں چند خیالات شیئر کرنا چاہتا ہوں جس میں ہم آج سے شروع ہو رہے ہیں۔ مرقس پطرس کا ساتھی ہے اور ہم یہ کتاب اعمال اور اس کے کچھ دیگر خطوط سے جانتے ہیں جو وہ لکھتا ہے۔ لیکن جب مارک نہیں، اس کا نام اس بالکل درست خط پر نہیں ہے۔ نئے عہد نامے کی گواہی اسی طرح الفارنسا اور کلیمنٹ آف الیگزینڈر اوریجن اور جیروم جو ابتدائی کلیسائی تاریخ کے مصنفین ہیں، سب تاریخی شواہد کی تصدیق کرتے ہیں کہ مارک ہی یہ لکھ رہا ہے، لیکن یہ ممکنہ طور پر یہ پیٹر ہے جو جیسا کہ اب جانتے ہیں صحیفہ میں واضح طور پر شاگردوں کا ترجمان تھا۔ جب یسوع نے کہا تم کہتے ہو کہ میں کون ہوں، اور پیٹر وہ ہے جس نے کہا تو مسیح ہے، زندہ خدا کا بیٹا، تو وہ تصدیقی شخص ہے۔ پیٹر یعقوب اور یوحنا 12 میں سب سے زیادہ یسوع کے سب سے قریب تھے اور ہمارے پاس بہت سے تاریخی شواہد موجود ہیں۔ در حقیقت اب وہ یروشلم کے نیچے کھدائی کر رہے ہیں، وہ ہڈیاں اور وہ تمام چیزیں نکال رہے ہیں جو اس دور اور اس دور میں دفن ہوئیں، اور یہ ہمارے لیے تصدیق میں دیکھنا ایک شاندار موقع ہے۔ تو میں آپ کو دو مزید مثالیں دیتا ہوں جو کتاب اعمال سے آتی ہیں، یعنی خود بائبل۔ اعمال 12 آیت 12 اور آیت 25، یہ دونوں آغاز اور اس کا آغاز وہ ہے جب پیٹر کی جیل سے معجزاتی فرار ہے، اور پھر بھی یہاں کچھ چھوٹے چھوٹے ضمنی الفاظ شیئر کیے گئے ہیں۔ آئیے میں آپ کو پڑھ کر سناتی ہوں۔ جب اسے یہ احساس ہوا تو وہ مریم کے گھر گیا جو یوحنا کی والدہ تھی، جنہیں مارک بھی کہا جاتا تھا، جہاں بہت سے لوگ جمع تھے اور دعا کر رہے تھے۔ تو یہ ہے مارک کی والدہ۔ جیسا کہ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، انہیں جان مارک کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اگر آپ نیچے جائیں تو وہی باب 12 آیت 25 تک، جب برنابا اور ساؤل نے اپنا مشن مکمل کیا تو وہ یروشلم سے واپس آئے اور یوحنا کو ساتھ لے گئے جسے مارک بھی کہا جاتا ہے۔ تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ان کی بنیادی وزارت ٹیم کا حصہ تھا، اور وہ غالباً صحیفے میں ہے۔ اور تاریخی شواہد بھی ملتے ہیں کہ یوحنا مارک ساؤل کا ساتھی تھا جو اپنی تبدیلی کے بعد پولس بن جاتا ہے۔ اور ہم وہاں کچھ شاندار واقعات دیکھتے ہیں۔ در حقیقت اعمال 15:37 39 تک، برنابا جان جسے مارک بھی کہا جاتا ہے کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا، لیکن پولس نے اسے لے جانا دانشمندی نہیں سمجھی کیونکہ اس نے انہیں پامفیلیا میں چھوڑ دیا تھا۔ تو شروع میں مارک نے مشن کے دوران انہیں چھوڑ دیا۔ اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جب کوئی مبلغ میدان میں ہوتا ہے تو ہمیں دعا، حوصلہ افزائی اور مالی وسائل کے ذریعے اس کی حمایت کرنا بند نہیں کرنا چاہیے۔ اب اگر وہ گھر آ جائیں اور آپ کا چرچ اب ان کی حمایت نہ کر سکے، آپ ان کی حمایت نہ کر سکیں، تو یہ ایسے ہوگا جیسے کسی کو بھیجیں، ایک فوجی کو لڑائی کے لیے بھیجیں اور پھر اسے گولہ بارود کام کرنے کی صلاحیت بھیجنا بھول جائیں۔ لہذا رسولی دور نے منتخب شدہ لوگوں کی بات کی۔ اور میں جانتا ہوں کہ یہ تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے، اس لیے اس وقت میرے لیے کسی اور چیز پر نہ جاؤ، لیکن خدا کی قسم اس بارے میں سوچو۔ انہوں نے 12 ایسے کھلاڑی منتخب کیے جو بہت متنوع ہیں، ہمم بالکل مختلف، اور ہم یہ مقامی چرچ میں دیکھتے ہیں۔ خدا ہر اس شخص کو اکٹھا نہیں کرتا جو سب جڑواں لگتے ہیں، نہیں، وہ لوگوں کو چنتا ہے اور انہیں ایک دوسرے کو مضبوط بنانے کے لیے اکٹھا کرتا ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ اب دیکھیں گے کہ اس نے پیٹر کو اس لیے چنا کیونکہ اس نے کچی میں ایک ہیرا دیکھا۔ اس نے جیمس اور جان کو چنا جو بجلی کے بیٹے تھے، لیکن وہ جانتا تھا کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے تو وہ بدل سکتے ہیں۔ اور ظاہر ہے لیوی نے اپنی زندگی اور اعداد و شمار گننے کی صلاحیت کے بارے میں بہت کچھ بتایا، اور مجھے یقین ہے کہ اس نے کتاب اعمال کے بہت سے تجزیے میں مدد کی۔ یہ اعداد و شمار دیتا ہے۔ کبھی کبھی میں لوگوں کو کہتے سنتا ہوں، نمبرز واقعی اہم نہیں ہیں،
خیر میں اسے تصور میں سمجھتا ہوں۔ خدا صرف اعداد کے پیچھے نہیں ہے بلکہ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے نمبرز۔ ہمم، اس لیے اعداد و شمار اہم ہیں۔ اس میں بہت پینٹیکوسٹ کے دن 3000 بچ گئے۔ اگلے ہفتے تک یہ 5000 کہتا ہے۔ تو ہم جانتے ہیں کہ متی گنتی میں ماہر تھا۔ اور پھر بھی اب جانتے ہیں ہم کچھ اور کو دیکھتے ہیں۔ تھامس جو شک کرنے والے تھے لیکن وہ بھارت اور پاکستان میں جو احیا ہو رہا ہے اسے دیکھیں جہاں تھامس نے انجیل شیئر کی۔ پھر آپ کے پاس اینڈریو ہے اور پھر اس نے کسی ایسے شخص کو بھی چنا جس نے اس سے غداری کی، یہودا بارتھولمیو اور یہودا فلپ تھادسہ اور شمون متعصب کو۔ اور جنونی وہ ہوتا ہے جو خدا کے لیے پرجوش ہو۔ تو جہاں سائمن دی زیلوٹ کہتا تھا چلو کام مکمل کرتے ہیں تو دوسرے لوگ سست روی سے کام کر رہے ہیں، جیسے تھامس نے کہا 1 منٹ رکیں، جب تک میں اپنی انگلیاں اس کے ہاتھوں میں نہیں رکھ سکتا، جب تک میں اب جانتے ہیں اس کے پہلو کو دیکھ کر دیکھتا ہوں کہ وہ وہی تھا جو صلیب پر مارا گیا۔ میں قیامت پر یقین نہیں رکھتا۔ یقیناً وہ اس بات پر قائل ہو جاتا ہے جب یسوع ظاہر ہوتا ہے۔ تو نینسی اب 1 سے 3 آیات پڑھیں گی جب ہم مرقس کی انجیل شروع کریں گے۔ یسوع مسیحا خدا کے بیٹے کے بارے میں خوشخبری کی ابتدا، جیسا کہ سا نبی میں لکھا ہے، میں اپنے پیغامبر کو تمہارے آگے بھیجوں گا جو تمہارا راستہ تیار کرے گا۔ ایک آواز جو بیابان میں پکار رہی ہے، خداوند کا راستہ تیار کرو، اس کے لیے راستے سیدھے کرو۔ تو یوحنا بپتسمہ دینے والا جسے جبرائیل نے یوحنا کی پیدائش کے بارے میں خدمت کی تھی اور وہ یسوع سے رشتہ دار ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ یہاں دیکھیں گے کہ وہ توبہ کی تبلیغ کرنے والا تھا اور اس نے ہجوم بڑھانا شروع کیا اور پھر اس نے اپنی خدمت یسوع کے سپرد کر دی۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ دیکھ سکیں گے کہ ہم اس کا حصہ ہیں۔ اور وہ کیا کرتا ہے؟ وہ راستہ سیدھا کر دیتا ہے۔ اور تم جانتے ہو کیونکہ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے سچ کہا کہ ہیرودیس نے اپنے بھائی کی بیوی سے شادی کی، اس لیے اس نے اپنا سر کھو دیا۔ اور کبھی کبھار جب کوئی سچائی کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور اسے صحیح طریقے سے کرتا ہے، نہ کہ کسی خوفناک طریقے سے بلکہ اچھے خدائی انداز میں، مجھے امید ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اکثر وہ مشکل وقت سے گزرتے ہیں اور لوگوں کو یہ پسند نہیں آئے گا۔ تو جیسے یوحنا بپتسمہ دینے والے نے یسوع کے آنے کی تیاری کی، چرچ میرا کام، آپ کا کام، ہمارا مشترکہ کام دنیا کو اس کی دوسری آمد کے لیے تیار کرنا ہے۔ اب آیات 4 سے 7 تک پڑھے۔ اور یوحنا بپتسمہ دینے والا صحرا میں نمودار ہوا، گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کی تبلیغ کرتے ہوئے۔ پورا یہودی علاقہ اور یروشلم کے تمام لوگ اس کے پاس گئے۔ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے انہوں نے انہیں دریائے آردن میں بپتسمہ دیا۔ جان اونٹ کے بالوں سے بنے کپڑے پہنتا تھا اور کمر پر چمڑے کی بیلٹ بندھی ہوتی تھی، اور وہ ٹڈی دل اور جنگلی شہد کھاتا تھا۔ اور یہ میں تھا اور یہ اس کا پیغام تھا، میرے بعد ایک ایسا آتا ہے جو مجھ سے زیادہ طاقتور ہے، جس کی سینڈل کی پٹیاں میں جھکنے اور کھولنے کے قابل نہیں ہوں۔ یوحنا کے مشن پر کتنا شاندار نقطہ نظر تھا، اور ہمیں بھی اپنے مشن پر رکھنا چاہیے، اور وہ ہے انجیل کو بانٹنا۔ ہم کسی کو نہیں بچاتے، ہمارا کام بتانا ہے، روح القدس کو سزا دینے دو۔ لیکن یہاں دیکھیں تو کبھی کبھار گناہ کا اعتراف کرنے پر اسے نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں یہ ضروری نہیں کہ یہ سب عوامی طور پر کرنا ہو، اگرچہ بعض اوقات مجھے نینسی کے پاس جانا پڑا اور کہنا پڑا۔ شاید میں اپنے دل میں درست تھا لیکن میں اپنے رویے میں غلط تھا۔ میں نے یہ اس کے ساتھ، دوسرے دوستوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ کیا ہے۔ وہ بچے جو اب بڑے ہو چکے ہیں۔ ایک وقت تھا حقیقت میں امریکہ میں ہمارے ایک کیمپس میں ایک بیداری شروع ہوئی، اور روح القدس کے حرکت سے پہلے، خدا کی موجودگی کی حرکت سے بالکل پہلے، اب جانتے ہیں 24 گھنٹے بیداری پر طلباء اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہے تھے۔ اور مجھے بالکل معلوم نہیں کہ وہ کیا کہہ رہے تھے، لیکن شاید کچھ کہہ رہے تھے، میں کر رہا ہوں، میں جھوٹ بول رہا تھا، میں نشے میں تھا، میں اپنی مرضی پوری کر رہا ہوں، میں جو بھی ہو، اور اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا۔ اب اگر آپ قربان گاہ پر روتے ہوئے ایسا کرتے ہیں، اگر آپ کو کسی کو بتانا ہے تو کسی سے کچھ کہنے کے لیے کچھ کہا جا سکتا ہے، اور اس سے انہیں یہ سیکھنے میں مدد ملتی ہے کہ ان کے لیے دعا کیسے کرنی ہے۔ لیکن جب انہوں نے اعتراف کیا تو پھر وہ پانی میں ڈوب گئے۔
پانی میں بپتسما دل کی اندرونی تبدیلی کی ظاہری عکاسی ہے۔ اب آیت 8 پڑھیں کیونکہ یہ اس بات کی چوٹی ہے جو وہ یہاں پہلے باب میں کہنا چاہتا ہے۔ میں تمہیں پانی سے بپتسما دیتا ہوں، لیکن وہ تمہیں روح القدس سے بپتسما دے گا۔ ذاتی طور پر میرا ماننا ہے کہ مرقس کی انجیل سب سے پہلے لکھی گئی تھی، اور متی اور لوکا کو مرقس کی تحریروں تک رسائی حاصل تھی، اور انہوں نے ایک آئی لکھا جسے سیناپٹک گاسپلز کہا جاتا ہے۔ اور نوٹ کریں کہ جب ہم پانی میں بپتسما لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اب نیچے جاتے ہیں، اب مکمل طور پر ڈوب جاتے ہیں۔ میرے ساتھ ایک لمحے کے لیے گہرائی سے سوچیں۔ اکثر لوگ چرچ کی عبادت میں جاتے ہیں اور موسیقی عبادت ہجوم مسا وہاں ہوتا ہے، اور وہ مسا کو محسوس کرتے ہیں، لیکن انہیں یسوع سے ان کے گناہوں کی معافی مانگنی پڑتی ہے۔ اسی لیے جب ہم پانی میں بپتسما لیتے ہیں تو ہم مکمل طور پر غوطہ لگا دیتے ہیں، اور نینسی نے ہماری حالیہ ویڈیوز میں گواہی دی، اور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جب میں نے پوری طرح دعا میں غرق ہو کر روح القدس کی متحرک موجودگی حاصل کی، جو میری دعا کی زبان میں ظاہر ہوتی ہے، میری دعا کی زبان نہ کہ نبوی زبان میں، اپنی دعا کی زبان نہ کہ وہ جو میں جب میں زبانوں اور تشریح میں پیغام دیتا ہوں تو اس کا استعمال کریں۔ میں دعا کی زبان کی بات کر رہا ہوں جہاں میں نینسی اپنے بچوں کے لیے، اب کے لیے، دوسروں کے لیے شفاعت کرتا ہوں، اور یہ مکمل غوطہ کاری ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہم اس کا احترام کریں گے۔ اور میں جانتا ہوں کہ کبھی کبھار لوگ کسی پادری کی بات سنتے ہیں جو روح القدس کے بارے میں تعلیم دیتا ہے جس نے کبھی اسے محسوس نہیں کیا۔ تو میں واقعی آپ کو خبردار کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ روح القدس کیا کر سکتا ہے، نینسی نے کیا ہے، اور ہماری ٹیم کے لوگ بھی کر چکے ہیں۔ اور وہ اب آیات 9 سے 11ویں تک پڑے گی کیونکہ یہ روح القدس کی طاقت ہے۔ اور اس کی طاقت کیا کرتی ہے؟ گواہ بننا، اعمال 1:8۔ یہی منصوبہ ہے۔ تو انجیل ہی پیغام ہے۔ کتاب اعمال وہ طریقہ ہے جس سے ابتدائی چرچ نے اتحاد میں کام کرنا شروع کیا اور تمام مختلف ثقافتوں اور تمام ثقافتوں کو توڑ دیا، اور یہی چیز امریکہ کو تقسیم کر رہی ہے، یہی چیز کسی بھی ملک کو تقسیم کر رہی ہے۔ پاکستان میں، بھارت میں اختلافات ہیں، مختلف مذاہب، مختلف سوچنے کے طریقے۔ ہماری وحدت اب مسیح میں ہے۔ ہم نے اس میں سے بہت کچھ سیکھا جیسا کہ ہم نے کہا کتاب افسیوں میں اور ایک مسیح میں۔ اب نینسی 9 سے 11 تک پڑھو۔ اس وقت یسوع گلیل کے ناصرت سے آئے اور یوحنا نے آردن میں بپتسما دیا۔ جیسے ہی یسوع پانی سے باہر آ رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ آسمان پھٹ رہا ہے اور روح اس پر کبوتر کی طرح اتر رہی ہے۔ اور آسمان سے ایک آواز آئی، تم میرے بیٹے ہو جس سے میں محبت کرتا ہوں، تمہارے ساتھ میں بہت خوش ہوں۔ تو یہ تثلیث کا ثبوت ہے، اور وہ یہ ہے کہ یسوع پانی میں ہے، اور اگرچہ اس نے گناہ نہیں کیا، وہ ایک نمونہ بناتا ہے۔ جو لوگ کلام کے گہرے مطالعے کرتے ہیں، ہم کبھی ایسی جگہ نہیں جاتے جہاں یسوع جا چکے ہیں، آپ پہلے نہیں گئے۔ آمین۔ وہ ایک عورت کے پیٹ میں پیدا ہوا تھا، اسے بچپن میں ہی پالا گیا، اس کے والدین اور والدہ تھے، وہ یہ سب کچھ برداشت کر چکا ہے، وہ مر گیا، وہ دوبارہ زندہ ہوا، اور میں امید کرتا ہوں کہ تم یہ دیکھو۔ تو یسوع پانی میں ہے اور ہمارے لیے ایک نمونہ بناتا ہے، اور جب وہ پانی سے باہر آتا ہے تو بیٹا آتا ہے، پھر روح القدس نیچے آتا ہے، اس پر روشنی پڑتی ہے۔ روح القدس ہے جیسے کبوتر۔ یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کبوتر ہے، یہ اس کے یسوع پر آنے کی وضاحت کا ایک طریقہ ہے تاکہ وہ اپنی قدرتی حالت میں خدا کے کلام کی تبلیغ اور تعلیم دے سکے۔ اور پھر خدا باپ آسمان سے بولتا ہے اور کہتا ہے، یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، میرا محبوب بیٹا جس سے میں خوش ہوں، ہلیلویا۔ تو میں صرف امید کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں گے کہ ہم اس میں ایک ساتھ ہیں، اور اس بارے میں کچھ خیالات جو میرے خیال میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ تصویر H2O کس چیز میں ظاہر ہوتا ہے؟ پانی، بھاپ اور برف۔ یہ اب بھی H2O ہے لیکن 3 حصوں میں ظاہر ہوتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے باپ، بیٹا اور روح القدس۔ آپ انڈے کو مثال کے طور پر لے سکتے ہیں۔ تمہارے پاس خول سفید زردی ہے، 3 حصے لیکن پھر بھی صرف ایک انڈا۔ اور یہاں ایک نیا سوال ہے جو میں نے واقعی اہم سمجھا ہے۔ ایک مرد، ایک عورت اور ایک بچہ کیسا رہے گا؟ وہ سب انسانیت کا حصہ ہیں، لیکن وہ یقینی طور پر مختلف اور مختلف ہیں، اور پھر بھی خدا نے ہمیں بلایا ہے۔
यसू ने दुआ की, बाप वो एक हो जैसे तुम और मैं एक हैं, और मैं आपके साथ दुआ मिशन और पुकार में एक होना चाहता हूँ, और खुदा इस पर काम कर रहा है। अब 12 से 15 साल की उम्र है। फौरन रूह ने उसे बियाबान में भेज दिया और वो 40 दिन तक शैतान के आजमाइश में था और वो जंगली जानवरों के साथ था और फरिश्ते इसकी खिदमत करते थे। यूहन्ना को कैद में डालने के बाद यसू गलील गए और खुदा की खुशखबरी सुनाई। वक्त आ गया है, उन्होंने कहा, खुदा की बादशाही करीब आ गई है। तौबा करो और खुशखबरी पर यकीन करो। तो तौबा नजात का एक अहम उनसर है, और हमें कहना होगा, ए खुदावंद मुझे मुआफ फरमा और अपने गुनाह इसे कबूल करें जो भी हमने किया है, और खुदा हमें रहनुमाई करने दे। और 40 दिन अहम हैं, क्योंकि अगर आप 40 दिन कुछ कर सकते हैं या 40 दिन नहीं कर सकते, तो ये एक अच्छा वक्त है जो हमारी जिंदगी में अच्छी आदत ला सकता है, जैसे रोज़ाना पढ़ना, शायद रोज़ाना चलना। अरे तुम जानती हो, 40 दिन मुसलसल चर्च जाने की कोशिश करो, 40 दिन का चैलेंज करें। अब देखेंगे मनफी और मुस्बत दोनों जो अब करते हैं वो वाकई गहरी जड़ पकड़ सकता है। और नोट करें कि रोज़ा रखने में 3 ताकतें होती हैं, ठीक है? खुदा, जिस्म और शैतान। मैं शैतान को यसू के नाम पर बांधता हूं और उसकी ताकत टूट जाती है। फिर भी मैं अपने जिस्म की बात नहीं सुनना चाहता, क्योंकि वो भी खुदा की मर्जी पर अमल नहीं करना चाहता। तो रोज़ा रखना मेरे गोश्त को जलील और नीचे कर देता है, और फिर सिर्फ खुदा की ताकत बाकी रह जाती है। तो यहाँ तक कि इस जिंदगी में भी हम खाना छोड़ सकते हैं, या खाने का दिन छोड़ सकते हैं, या 21 दिन का रोज़ा रख सकते हैं, सुबह से अंधेरे तक रोज़ा रख सकते हैं, जो भी हो। लेकिन हम कह रहे हैं, मैं खुदा से सुनना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि खुदा मुझसे बात करे। अब 16 से 20 साल की उम्र है। जब यसू गलील के समंदर के किनारे चल रहे थे, तो उन्होंने शमून और उसके भाई अंदरयू को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे। मेरे पीछे आओ, यसू ने कहा, और मैं तुम्हें लोगों के लिए मछली पकड़ने भेजूंगा। फौरन उन्होंने जाल बिछा दिए और उसके पीछे चल दिए। मुझे ये पसंद है। एक बार जब वो थोड़ा आगे गया, तो उसने जेम्स, जुबैदी का बेटा, और उसका भाईजान एक कश्ती में जाल तैयार करते देखा। उन्होंने फौरन उन्हें बुलाया और उन्होंने अपने वालिद जुब्दी को किराए के मर्दों के साथ कश्ती में छोड़ और उसका पीछा किया। खुदा हाफिज अबू। ये लो, मुझे ये आयत पसंद आई, और अगर आप इसे देखें, इसे समझ कर अपने जहन में लाएं, तो यसू पतरस को देख रहे हैं। इसने पीटर में कुछ देखा। पीटर पानी को देखना जानता था, जालों को देखना जानता था, और मछली पकड़ना भी जानता था। वो जानता था कि हिकमत अमली कैसे बनानी है और काम कैसे करना है ताकि ये काम मुकम्मल हो सके, और वो अपने खानदान के साथ अच्छा काम करता था। वो दूसरों के साथ अच्छा काम करते थे और अपने वालिद के फरमाबरदार थे। और जैसा कि नैन्सी ने जिक्र किया, जब यसू ने कहा, मेरे पीछे आओ, उन्होंने अपने जाल गिरा दिए और वो इसके पीछे चल पड़े। अब हम तमाम बातचीत से वाकिफ नहीं हैं। मेरा ख्याल है कि कुछ और बातचीत भी हुई होगी, और वो कायल थे कि यसू कोई अहम काम कर रहे हैं, और वो इसकी पैरवी करते रहे। और नोट करें कि ज़ीबेदी खानदान ने हेल्प किया था। तो ऐसा नहीं था कि उन्होंने बस अपने जाल छोड़ दिए और अपने वालिद को दिवालिया होने दिया। उनके वालिद के पास और भी लोग थे, और शायद उन्हें कुछ और भी हायर करना पड़ा जब उनके बेटे विजारत में चले गए। आयत 21 से 28। वो कीपर न गए, और जब सब्त आया, यसू इबादतगाह में गया और तालीम देना शुरू की। लोग उनकी तालीम पर हैरान थे, क्योंकि वो उन्हें एक ऐसे शख्स के तौर पर पढ़ाते थे जिसके पास इख्तियार था, न कि कानून के असातिज़ा के तौर पर। ये रहा। इसी वक्त इबादतगाह में एक शख्स जो एक नापाक रूह के कब्जे में था चीख उठा, तुम हमसे क्या चाहते हो, नासरी के यसू? क्या तुम हमें तबाह करने आए हो? मैं जानता हूँ तुम कौन हो, खुदा के पाक। खामोश रहो, यसू ने सख्ती से कहा।
इससे बाहर आओ। नापाक रूह ने इस आदमी को जोर से हिला दिया और उसके जिस्म से चीख निकली। लोग इतने हैरान थे कि उन्होंने एक दूसरे से पूछा, ये क्या है? नई तालीम है और इख्तियार के साथ। वो नापाक रूहों को भी हुक्म देता है और वो इसकी इताअत करती हैं। इसके बारे में खबरें तेजी से पूरे गिलियल के इलाके में फैल गई। तो लोग ऑर्थोडॉक्स यहूदियत छोड़ रहे हैं और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले और अब यसू की पैरवी करने लगे हैं, और यसू फरीसियों से मुख्तलिफ थे। और मेरा मानना है कि इस मुलीज़ अफगाड और रूहानी पादरी कुछ दूसरे असातिज़ा से मुख्तलिफ हैं, क्योंकि हम इख्तियार के साथ तालीम देते हैं। हमारी अथॉरिटी नहीं, बल्कि खुदा की अथॉरिटी और रूह अल कुद्स के इख्तियार के साथ। तो हम ये नहीं कहते, शायद ये इस तरह है, और शायद ये इस तरह है, और शायद ये यहाँ की तरह है, और लोगों को 3 या 4 समतों में सोचने पर मजबूर करते हैं, और वो वाकई कुछ भी नहीं समझते। तो कुछ ये कुछ वो। अगर तुम्हारा पादरी हर जगह है, तो इसे दोबारा कलाम में ले आओ। इसे हौसला दें और नोट करें कि, और ये हमारे साथ भी हुआ। जब मैं सच्ची इंजील की तबलीग करता था, तो मुझे बहुत ख़ास तौर पर याद है कि एक औरत ने मेरे खुतबे के दौरान चीखना शुरू कर दिया, अब मज़ीद बच्चों को कत्ल नहीं किया जाता। मुझे याद है। अब मज़ीद बच्चों को मारना नहीं, और वो फूलों को फेंक रही थी, और हमें इसके अंदर से शैतानों को निकालना पड़ा। ये वाकई एक जंग थी, और मैं इसका बदसूरत पहलू नहीं दिखाना चाहता, और कुछ चीज़ें इतनी अच्छी तरह नहीं संभाली गईं जितनी हो सकती थीं, और मैं हमेशा सीखने के लिए तैयार हूँ। लेकिन बाद में पता चला कि इसने कई बार इसकात हमल करवाए हैं। इसके पास इतने ज़्यादा थे कि वो नहीं चाहती थी कि ये मज़ीद हो। और मैं सिर्फ उम्मीद करता हूँ कि आप यहाँ देखें कि शैतानी कुव्वतें हकीकी हैं, और अब हमारे पास शैतानों को निकालने का मौका है। अब तुम्हें किसी को पकड़ने की ज़रूरत नहीं। कोई बात नहीं, हमें किसी को पकड़ने की ज़रूरत नहीं, और अगर वो कांप रहा हो तो इसे छोड़ दें, चाहे वो हार लगा रहा हो, और कभी कभार वो चीखता है। अब हमारे पास एक नमाज का कमरा था, और हम उनके साथ दुआ करने वाले कुर्बानगाह के काम करने वालों से कहते थे कि वो इस शख्स को नमाज के कमरे में ले जाएं और जिन निकालने का अमल मुकम्मल करें, क्योंकि दुश्मन की एक चीज़ यह है कि सबकी तवज्जो मबजूल कराई जाए, वो चीख व पुकार और खलल डालना। लेकिन मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि जब हम आज अपना वक्त ख़त्म कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि अब देखें कि जहाँ पाकीज़ा इंजील की तबलीग की जाती है, वहाँ तारीकी पुकार उठेगी। और याद है, वो कहता है, तुम हमारे साथ किया करना चाहते हो, और यसू ने उन्हें खामोश कर दिया, और मैंने ये कई मौके पर किया है। शायद 80 से 100 बार मैंने इस शख्स से कहा, खामोश रहो, बस करो। तुम यहाँ इस मुक़द्दस मकाम में शैतान को तमाशा नहीं बना सकते। फिर मैं उन्हें दुआ के कमरे में ले जाता हूँ, और वहाँ हम मरकज़ की इंजील पढ़ना शुरू करते हैं। अगर अब जिन निकालने जा रहे हैं, तो मरकज़ की इंजील के पहले 6 अबवाब बार बार इस बात पर बात करते हैं कि जिन निकालने का तरीक़ा कैसे किया जाए और शैतानों को कैसे निकाला जाए। और तुमने खुदा के कलाम से इख्तियार लिया। बिल्कुल। जैसा ठीक है। और मैं सिर्फ उम्मीद करता हूँ कि, और मैं इस ख्याल के साथ इख्तिताम करना चाहता हूँ, वो जो हमारे अंदर है दुनिया में मौजूद से अजीम है। आमीन। यूहन्ना ने नए अहदनामे के आखिर में अपने खुतूत में ये तबलीग की है। और जब हम दोबारा रूह अल कुद्स से ताकतवर होते हैं, तो हमारे पास खुदा के कलाम की हिकमत होती है, हम मुत्तहिद होते हैं, खुदा मर्दों और औरतों को आज़ाद करेगा। आमीन। और पादरी और चर्च के रहनुमा बस जान लें कि आपकी नशिस्तों पर ऐसे लोग बैठे हैं जिनके साथ खौफनाक सलूक हुआ है, और शैतान आ गए हैं। उन्होंने दूसरों के साथ खौफनाक काम किए हैं, और वो इसको बढ़ा रहे हैं, और इसे रोकना चाहिए। चाहे ये चोरी हो, गुरूर हो, गुपशिप हो, या बगावत की रूह। वहाँ बहुत सी जिनसी सरगर्मियाँ हैं, और जहाँ ज़हनी बीमारी है, वहाँ दुश्मन के लिए एक खेल का मैदान भी है। इसका ये मतलब नहीं कि हर ज़हनी मरीज़ के अंदर शैतान होते हैं, लेकिन ये दुश्मन के ज़ाहिर होने के लिए दरवाज़ा खोल देता है, और फिर वो अजीम है जो हम में है। आमीन। और आइए इख्तियार के साथ तबलीग करें, और आइए इंजील को अच्छे और खुदाई अंदाज में तबलीग करें।
नैन्सी आज के इख्तिताम पर कोई आखिरी ख्यालात? खैर, मैं सिर्फ शुक्रगुजार हूँ कि हमारे पास खुदा का इख्तियार है, यसू का इख्तियार है और रूह अल कुद्स का इख्तियार है। आमीन। क्या मैं तुम्हारे लिए दुआ कर सकता हूँ? बड़े काम करने। ए बाप खुदा, यसू के नाम पर हम दुआ करते हैं कि जहाँ भी इंजील सुनाई जाए लोग नजात पाएंगे। हलियलविया आमीन। और लोग पहुंचाए जाए यसू के नाम पर, हर कैंपस, हर चर्च, हर पादरी, हर रहनुमा जो मुकम्मल इंजील में चलता है, कलाम की तकमील में। हम अब पर यसू के नाम पर यकीन करते हैं। आमीन। देखने का शुक्रिया। हम पहले बाब के आखिरी चंद मिसरे दोबारा शुरू करेंगे और फिर दूसरा बाब एक मुख्तसर बाब है अगले हफ्ते दी बुर्ज पर। अभी के लिए खुदा हाफिज। आज दी बुर्ज पर हमारे साथ शामिल होने का शुक्रिया। बराकरम हमारी वेबसाइट www.online पर देखिए। इसके अलावा हमें अपने पसंदीदा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर हैं तो ज़रूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें।